अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका खादम वतन सईद मुराद और आप देख रहे हैं रियल स्टार न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूँ केटल कॉलोनी बॉक्सिंग क्लब बिन कासिम बॉक्सिंग क्लब जहाँ पर मौजूद है मेरे साथ फ़ख्र पाकिस्तान, फ़ख्र कराची, कराची के बेटे केटल कॉलोनी की दिलों की धड़कन नकीबुल्ला उर्फ नकी टाइसन के पास। तो इनसे हम पहले मुबारकबाद देते हैं, उनके बाद इनसे पूछते हैं। खैर मुबारक। बहुत शुक्रिया आपकी टीम का। आप लोगों ने ज़हमत की, हमारे पास आए हमारी अ, हौसला अफजाई के लिए। नकीबुल्ला नकी टाइसन ने दूसरी बार नेशनल चैम्पियनशिप का बेल्ट अपने नाम किया, तो इसमें सबसे अहम किरदार या सबसे सख्त मुकाबला किस हरीफ से हुआ? अम, इसका किरदार तो मेरे उस्ताद मेरे वालिद मोहतरम खालिद ख़ान को जाता है। और टफ फाइट हमेशा फाइनल ही बाउट होती है, क्योंकि वो भी प्री क्वार्टर फाइनल सेमीफाइनल सबको बीट करके फिर फाइनल के लिए क्वालिफाई करता है। तो सबसे टफ कंपटीशन आपको फाइनल में ही मिलता है। तो आपने इनके साथ हर जगह पे साथ साथ थे और आपने इनको काफ़ी सपोर्ट किया, और आपको हम पूरे सिंध पुलिस की तरफ से मुबारकबाद देते हैं। खैर मुबारक आप लोगों को भी मुबारक। आप हमारे पाकिस्तान की तमाम मीडिया ने खूब भरपूर साथ दिया, और ख़ास तौर पे सिंध के जिस दिन ये आया उस दिन इलाके वालों ने और मेरे सारे मीडिया के दोस्तों ने इनका बहुत अच्छी तरह से इस्तकबाल किया। और मैं अपने क्लब की तरफ से आपके पूरी टीम का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। तो जब आप यहाँ से जा रहे थे, आपने सोचा था दूसरी बार भी कराची के लिए नेशनल चैंपियनशिप बनेंगे? हाँ बिल्कुल, उम्मीद तो यही थी और मेहनत कर रहे थे। मेहनत का सिला बेशक अल्लाह देता है, रहेगा नहीं जाता। बाकी उम्मीद थी कि इंशाल्लाह दोबारा चैम्पियन बन के आएंगे, चैम्पियन और ख़ुद को बरकरार रखेंगे, और दुआएं भी थी घर वालों की। ठीक है, तो आप ये सुन रहे हैं, और इस क्लब में काफ़ी चीज़ों की कमी है जो सरकार को या हुकूमत को इनकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए। इन्होंने हमारे पाकिस्तान का पूरी कराची के बेटे हैं, तो इस क्लब की तरफ आपको आना चाहिए और इसकी तरफ तवज्जो करनी चाहिए। तो हमारे साथ दूसरे भाई मौजूद हैं, दिलबर भाई। इन्होंने भी बॉक्सिंग की और उस इंजरी के बाद ये ना कर पाए। इनसे हम कुछ पूछते हैं भाई से। जी सर, सबसे पहले तो आपका और आपकी टीम का बहुत शुक्रिया कि आप टाइम निकाल के आएँ और नकी टाइसन को हाईलाइट किया, पूरी दुनिया को दिखा रहे हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, सोशल मीडिया का दौर है। फिर हमें तो हमारे लिए फ़ख्र की बात यह है कि ये एक पसमानदा इलाका है कैटल कॉलोनी, और क्लब का हाल आप देख चुके हैं। इस क्लब में ये ट्रेनिंग करके इतने हाई लेवल पे गया है, पाकिस्तान लेवल पे, और इंशाल्लाह अब इंटरनेशनल लेवल पे जा रही हैं। बहुत जल्द इंशाल्लाह अब नेशनल चैम्पियन बन गए, अब इंटरनेशनल चैम्पियन बनेंगे। तो सबसे बड़ी बात ये इसकी मेहनत है, इसके साथ उस्ताद मोहतरम खालिद ख़ान, फिर इनके जो टीम के कोचेज़ है उनकी मेहनत है। पाकिस्तान हुकूमत से हमारी ये रिक्वेस्ट है कि पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह बे इंतहा टैलेंट है हर स्पोर्ट्स हर गेम में। उनसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि स्पोर्ट्स को फॉलो करें, इनकी सरपरस्ती करें, सपोर्ट करें। जो स्पोर्ट्स में किसी भी क्लब में जाओ, ख्वाह वो किसी भी स्पोर्ट्स का हो, फुटबॉल हो, हॉकी हो, और स्पेशली बॉक्सिंग और किक बॉक्सिंग, इसकी तरफ तो कोई रुझान नहीं है बिल्कुल। उनसे रिक्वेस्ट है कि इनके लिए मेहनत की, इनको कुछ सामान वगैरह जो क्लब के लिए दरकार होते हैं, जैसे मैट होता है और उसके अलावा रिंग होता है, बॉक्सिंग के लिए रिंग होता है, इन चीज़ों की सहूलतें बिल्कुल इनके पास नहीं है। तो ये हुकूमती लेवल पे होना चाहिए, हुकूमत को इनकी सरपरस्ती करनी चाहिए। दुनिया के किसी भी मुल्क में आप जाए, जिस क्लब में जाएंगे हर चीज़ की सहूलत मौजूद होगी, क्योंकि वहाँ की गवर्नमेंट अच्छी है, गवर्नमेंट उन्हें सपोर्ट करती है। पूरी पाकिस्तान गवर्नमेंट से अपील है, पूरी सिंध हुकूमत से अपील है कि अपने यंग जनरेशन, यंग लड़कों को जिनको क्रिकेट से या किसी भी शोबे से, बॉक्सिंग से या स्पोर्ट की तरफ भेजना चाहिए, उनको उनकी तरफ प्रमोट करना चाहिए। बल्कि ये बच्चे जो कोई स्पोर्ट क्लब नहीं होता, किसी पे सरकार तवज्जो नहीं देती, किसी भी स्पोर्ट क्लब में, या बॉक्सिंग हो, यूएफसी हो, कोई भी रिंग नहीं है हमारे पास केटल कॉलोनी के अंदर, या पूरी कराची में एक रिंग होगा जिसमें भाई ने अपने इस इतनी छोटी सी माना जगह पे इतनी मेहनत करके हमारे पूरे पाकिस्तान का और कराची के बेटे बने। हम आज इन पर फख्र करते हैं। तो इनके वालिद साहब से पूछते हैं, तो आपने सोचा था कि आपके बेटे इतना नाम रोशन करेंगे?
جی الحمدللہ یہ تو میرا خواب تھا، اور یہ نقیب ہے، نقیب کی طرح اور بھی لڑکے ہیں یہاں جو کھیلتے ہیں، جو کہ نیشنل چیمپئن ہیں. ہم لوگ باکسنگ بھی کھیلتے ہیں، اس کے علاوہ وشو بھی کھیلتے ہیں. وشو میں بھی ہمارے یہاں کے لڑکے نیشنل لیول پر ہے، نیشنل چیمپئن ہیں. اور نقیب پر یہ تو اس خصوصی اللہ کا کرم ہے، ورنہ یہاں تو آپ کے سامنے ہے جو سہولتیں، جن چیزوں کی وجہ سے ایک بچہ بن سکتا ہے وہ سہولتیں نہیں ہیں. بس یہ میری محنت ہے اور نقیب کی محنت ہے. میں اپنے مدد آپ کے تحت، اور علاقے کے کچھ لوگ ایسے ہیں سیاسی لوگ جو میرے یار دوست ہیں، وہ میرے ساتھ تعاون کرتے ہیں. جیسے جاوید اقبال کاکو ہو گیا، عبدالغفار خان ہو گیا، اور ملک صاحب، ایسے چند دوست ہیں. ان کے تعاون سے یہ نظام چل رہا ہے. اور بالکل میں نے سوچا تھا میرے لیے تو انشاءاللہ میں خود پاکستان کے لیے بہت سارے ملکوں سے لڑا ہوں، چائنا سے، ازبکستان سے، تاجکستان سے، افغانستان سے. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ میرے اسٹوڈنٹس بھی دنیا میں جا کے پاکستان کے پرچم کو لہرائیں گے، اور یہ میرا خواب ہے اور انشاءاللہ یہ پورا کریں گے. سب سے بڑا ہمارے لیے یہ ہوتا ہے کہ پاکستان میں چیمپئن بننا، اور پاکستان میں ٹف نیوی، ایئر فورس اور آرمی، ان سے جیت کر جو ہے وہ گولڈ میڈل لینا، یہ بڑی بات ہوتی ہے. تو نقیب نے یہ ثابت کر دیا الحمدللہ. اس کے سامنے کوارٹر فائنل میں پاکستان ایئر فورس تھا، اور سیمی فائنل میں پاکستان نیوی تھی، اور ان دونوں کو ون کر کے فائنل کے لیے کوالیفائی کیا. اور فائنل میں اس کے سامنے پاکستان آرمی پاک فوج، اور وہ تو پوری دنیا میں الحمدللہ مانی ہوئی ہے، اس کو ہرانا مطلب کسی کے بس کی بات نہیں ہے. تو یہ نقیب کے لیے بہت بڑی بات ہے کہ وہ اس دفعہ یہ دوسری دفعہ یہ پاکستان چیمپئن بنا الحمدللہ. اور وہ دن دور نہیں ہے کہ اس سے پہلے بھی اس کے کئی ملکوں کے لیے جو ٹیمیں جاتی ہے سلیکشن ہو جاتی تھی، لیکن پھر ہمارے ملک کا نظام تو ایسا ہے، ہم سب جانتے ہیں اس کے بارے میں. تو میں خود کھیلا ہوا ہوں، میں انٹرنیشنل سطح پر کھیلا ہوں، مجھے پتہ ہے کہ کیا ہوتا ہے. تو اس سے پہلے انٹرنیشنل ٹوروں میں اس کے سلیکشن ہوئی ہے، وہ میں نہیں بتانا چاہتا ہوں کہ کس وجہ سے رہ گیا، لیکن اب فیڈریشن خود مجبور ہے اس کو لے جانے پہ. اب مجھے امید ہے کہ اب آئندہ کوئی بھی ایونٹ، جیسے اس کے بعد ابھی ایشین گیمز ہونے والے ہیں، تو اس میں اس کی سلیکشن تو پکی ہے. اور اب پاکستان فیڈریشن مجبور ہے اس کو لے کے جانے پہ، کیونکہ نیشنل میں جو گولڈ ہوتا ہے ان کی سلیکشن ہوتی ہے کیمپ کے لیے. وہ مطلب ایسے غلط لوگوں کی وجہ سے ایسے ہوتا ہے کہ جو لڑکے گولڈ ہوتے ہیں وہ گھروں میں ہوتے ہیں، اور وہ جو ہے وہ بڑے لوگوں کے بیٹے وہ کیمپوں میں کھیلتے ہیں. تو اب انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ پاکستان باکسنگ فیڈریشن جو ہے وہ مجبور ہے نقیب کو لے کے جانے پر. اور مجھے نہیں لگتا ہے کہ انشاءاللہ ایشین چیمپئن یا ورلڈ چیمپئن مشکل ہے. محنت ہے اور ہمت ہے، اور رزلٹ دینے والا تو اللہ ہے. ہم لوگ تو مسلمان ہیں، ہمارے اللہ پر امید ہے. انشاءاللہ تعالی مجھے اللہ سے پوری امید ہے کہ نقیب پاکستان کے پرچم کو بہت سارے ملکوں میں لہرائے گا انشاءاللہ. تو آپ پوری پاکستان کو، پوری کراچی کے عوام کو پہ ہمارا نام روشن کیا ہے. پورے پاکستان میں کراچی کے بیٹے ہیں، اور صرف اپنی مدد تحت، کسی نے کوئی مدد نہیں کی، اپنی مدد تحت پورے کراچی، پورے پاکستان کا نام، پورے سندھ کا نام روشن کیا ہے. تو پلیز اب خدا را اپنے نوجوان نسل کو بچایا جائے. شوبز یا کرکٹ یا UFC کی طرف اتنی محنت کر کے انہوں نے یہ اپنی تحت، اپنی محنت کے رنگ پوری کراچی کو یہ گفٹ دیے ہیں، پوری سندھ کو یہ گفٹ دیے ہیں. تو اپنے نقیب اللہ عرف نقی ٹائسن کے ساتھ رہیں اور جڑے رہیں، اور ان کے ساتھ پورے کھلاڑی، پوری ٹیم، پورے سرکاری کراچی کے سارے سپورٹ کریں، کیونکہ انہوں نے کراچی کے بیٹے ہیں، کراچی کا نام روشن کیا ہے. اور پورا کا پورا سامان ادھر ہونا چاہیے. صرف ایک پھٹا ہوا بیڈ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے یہاں پر. تو آپ خدارا حکومت سے اپیل کی جاتی ہے کہ اتنے بڑے سپر اسٹار کو، پاکستان کے ینگ جنریشن کو بچایا جائے اور ان کو اچھا اسپورٹ کلب دیا جائے. آپ کے ساتھ اپنے علاقے کے کن شخصیت نے آپ کے ساتھ زیادہ سے زیادہ تعاون کیا یا ساتھ دیا؟ ہمارے علاقے کے جو معززین ہیں، اب سیاسی ورکر ہیں سارے، الحمدللہ ان کا بھرپور تعاون میرے ساتھ ہے. جیسے سید عبد الرحیم شاہ، اور اب ان کے چھوٹے بھائی ہے فہیم شاہ صاحب، عمران گجر صاحب، یہ سارے میرے یار دوست بھی ہیں.
अब अल्हम्दुलिल्लाह ये वोदों पर है, तो बस इन्हीं का तावन है, हुकूमती सतह पर कुछ नहीं है। तो मेरी रिक्वेस्ट है, दरख्वास्त है सिंध गवर्नमेंट से कि सिंध में अल्लाह पाक ने एक भरपूर टैलेंट रखा हुआ है, और दुनिया के अंदर कहीं भी कोई इवेंट होता है वहाँ पाकिस्तानी टीम जाती है, वहाँ अगर सिंध के लड़के होते हैं, अगर पाकिस्तान के लिए एक मेडल होता है तो वो सिंध का कोई प्लेयर होता है। तो मतलब सिंध गवर्नमेंट को सोचना चाहिए। बाकी सारे सूबों में बहुत अच्छा है, एक हमारे सूबे में जो है वो बलूचिस्तान मतलब ऐसा है कि लेकिन स्पोर्ट्स वहाँ मजबूत है। पंजाब के पी के सब सही है, एक सिंधी ऐसा है जो कि कोई तावन हमारे साथ हुकूमती सतह पर नहीं है। जी, खालिद खान खुद भी बहुत बड़े बॉक्सिंग चैंपियन रह चुके हैं, जिन्होंने अपनी मेहनत के तहत और कुछ चंद साथियों की मेहनत के तहत आज हमें एक सुपर स्टार दिया है। तो सिंध हुकूमत से पूरी सिंध के लिए अपील की जाती है, यंग जनरेशन को बचाया जाए, नशे और बुरे अड्डों को बंद किया जाए, बॉक्सिंग क्लब या स्पोर्ट के मराकज़ को खोला जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका खादमे वतन सईद मुराद। अल्लाह ने